अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट कामरान फैसल और आप देख रहे हैं KFTV उर्दू। हम इस वक्त मौजूद हैं पासबान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के हेड ऑफिस में, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं मरकज़ी चेयरमैन मियां ज़िशान एडवोकेट, जो कि पासबान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के चेयरमैन हैं। इनसे हम बात करेंगे ख़ास तौर पे गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, लेकिन उससे पहले हम इनसे पूछेंगे जी इनका जो PDM है, ख़ास तौर पे इनकी पार्टी के जो मुख़फ़फ़ है या नाम है, उस हवाले से हमें बताएँगे जी असल में PDM का मतलब क्या है जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर पहले तो आपको जी वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। बताइएगा सर कि आपका जो PDM है इसका असल में मकसद क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप पासबान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सेक्रेटरीट में तशरीफ़ लाए और आपके तवज्जुह से हम अपनी आवाज़ आगे तक पहुँचा सकेंगे। और दूसरा कि आपने जो क्वेश्चन किया है कि PDM का, तो PDM इस वक्त पाकिस्तान में दो किस्म के चल रहे हैं। एक PDM चल रहा है जिसको इस वक्त अपोजिशन पाके अपने हुकूमत के ख़िलाफ़ एक ग्रुप बना के चला रही है, उसका नाम है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट। उसका एब्रीविएशन उन्होंने बना रही है PDM। हमारी पार्टी का नाम है पासबान डेमोक्रेटिक मूवमेंट। ये सियासी पार्टी है और वो एक एहतजाजी जत्था है। वो जत्था वो है जिन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की एहतजाजी मुज़ाहरे शुरू किए हैं। कोई अबू बचाओ तहरीक चला रहा है, कोई रुपया बचाओ तहरीक चला रहा है, कोई करप्शन बचाओ तहरीक चला रहा है। तो वो मिल मिला के उन्होंने हुकूमत को टफ टाइम दिया है। करप्ट लोगों के ख़िलाफ़ करप्ट लोग ही एहतजाज कर रहे हैं, मगर पासबान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो एहतजाज है वो जुल्म के ख़िलाफ़ है, जबर के ख़िलाफ़ है, करप्ट माफिया और करप्शन के ख़िलाफ़ है। और हर उस मज़लूम के हक़ के लिए, उसकी दादरसी के लिए, उसके हकूक़ की जंग के लिए हम आवाज़ हक़ बुलंद करते हैं। हम और हमारे पासबान जो पूरे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह फैले हुए हैं वो वर्क कर रहे हैं। इसी जुल्म के ख़िलाफ़ और इसी जबर के ख़िलाफ़ एक अजीम जद्दोजहद हम कर रहे हैं और इस मुक़द्दस फ़र्ज़ के लिए, तकमील के लिए हम अपना तन मन धन वारने के लिए तैयार हैं। बड़ी अच्छी बात की जी मियाँ साहब आपने कि आप जो है ख़ास तौर पे जुल्म के ख़िलाफ़ निकले हुए हैं। PDM का आपने हमें मकसद भी समझा दिया है कि वो जो एक टोला निकला हुआ है एक आपकी PDM है। तो अब आप हमें बताएंगे, आप ख़ास तौर पे गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से आप बड़े एक्टिव हैं। आपके मैं सुनता हूँ बाकायदा जो है आप कोई ना कोई ऑन एयर जो है वो प्रोग्राम भी कर रहे हैं इस पर। तो बताइएगा आप हमारे चैनल के तौर से भी हमारे नाज़रीन को भी कि ये असल में गिलगित बल्तिस्तान का मसला है क्या और आप उसको क्यों सपोर्ट करते हैं? असल में गिलगित बल्तिस्तान हमारे मुसलमान भाइयों का हिस्सा है, हमारे मुल्क का हिस्सा है। वहाँ मुसलमान ना भी बस रहे हों, गैर मुस्लिम भी बस रहे हों, मगर वो हमारे मुल्क का हिस्सा है। और हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन में ये चीज़ शामिल है कि इस मुल्क के अंदर कोई भी कौम बसे, कोई भी मसलिक हो, कोई भी मज़हब के लोग हों, सभी के लिए बराबर के हकूक़ होंगे और उनको आइनी हकूक़ का दर्जा मिलेगा। सभी के एक ही मुताबिक सभी को हकूक़ मिलेंगे। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि 1947 से लेके आज तक गिलगित बल्तिस्तान के भाइयों को और ना ही गिलगित बल्तिस्तान को आइनी हकूक़ मिले हैं। आपके कहने का मतलब अभी शुरू से जो गिलगित बल्तिस्तान है वो इंतशार का शिकार रहा है। पहले वहाँ पे तालिबान का मसला रहा है, मेरे ख्याल में उस पर गवर्नमेंट की सही तरह रेट भी अभी मेरे ख्याल में कायम हुई है। असल में वजह यह है कि तकरीबन पाकिस्तान को बने 75 साल गुजर गए हैं। इस 75 साल के अंदर जमहूरी हुकूमतें भी आई, नाम नहाद जमहूरी हुकूमतें भी आई, डिक्टेटर्स भी आए, मार्शल आर्ट्स भी लगे, लेकिन कभी भी किसी ने इस चीज़ को नहीं गौर किया कि हम उनको अपना हिस्सा तो कहते हैं लेकिन उनकी आइनी हकूक़ के लिए बात नहीं बुलंद करते। जितनी भी हुकूमतें आईं उन्होंने वो क्या कहते हैं पंजाबी की बात है कि डांग टबाव वाला काम किया, माल समेटा, बैंक बैलेंस बनाए, ठीक है, और अरबों की अरबों करोड़ों की जायदादें बनाई और ये जा वो जा। जी नाज़रीन बिल्कुल बात सही कर रहे हैं कि गिलगित बल्तिस्तान का भी हमारा मामला उसी तरह पड़ा है जिस तरह जनूबी पंजाब का मामला हमारा पड़ा हुआ है। तो ये वो इलाके हैं, उनको वो हुकूक जो हैं वो पूरे मिलने चाहिए। सर बताइएगा कि वहाँ पे एक सियाह के हवाले से बात हो रही थी गिलगित बल्तिस्तान में, उस हवाले से भी थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइएगा।
جی گلگت بلتستان کا نام جو اس وقت گردش آ رہا ہے، لوگوں کے سامنے آ رہا ہے، اخبارات کی سرخیاں بن رہی ہیں، چینلز والے اپنی ہیڈنگز بلا رہے ہیں، اس کے پیچھے ایک وجہ ہے۔ وہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے قریبی دوست ہیں، بھائیوں جیسے دوست ہیں ہمارے، منور مسعود ہیرا صاحب۔ منور مسعود صاحب نے جی ماشاء اللہ ایک بہت بڑا عالمی کارنامہ انجام دیا ہے۔ وہ چھوٹی گاڑی 660 cc گاڑی کے اوپر اسکولی کا جو اونچا مقام ہے وہاں تک پہنچے ہیں، اور یہ نہ صرف پاکستان بلکہ ورلڈ لیول پہ یہ پہلا ایسا واقعہ ہوا ہے کہ کوئی بھی آدمی لاہور سے چلتا ہے اور وہ 660 cc گاڑی کو اسکولی کے اونچے مقام پہ چلا جاتا ہے۔ تو ان کا یہ عالمی ریکارڈ بنا ہے، اور ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن اخبارات کی زینت بن رہے ہیں، ٹی وی چینلز ان کو بلوا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور انہی کی وجہ سے جو گلگت اور بلتستان کو ایک بیک پہ چھوڑ دیا گیا تھا، ان کی وجہ سے گلگت بلتستان کا نام ایک سرفہرست آ گیا، اخبارات کی زینت بن گیا ہے۔ تو ہم لوگ کیونکہ کبھی بھی کسی نے کبھی کسی کے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائی، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی آتی ہے، برسر اختیار پارٹیز رہی ہیں، اپوزیشن میں پارٹیز ہیں، کبھی بھی انہوں نے گلگت بلتستان کے حق کے لیے بات نہیں کی۔ تو ہم نے ان کے آئینی حقوق کے لیے بات اس لیے کی ہے کہ وہ ہمارے ملک کا حصہ ہے، 1975 سے ہمارے ساتھ ہیں، اور الحمدللہ آگے بھی ہمارے ساتھ رہیں گے کیونکہ وہ پاکستان کا حصہ ہے۔ ہم اس کے آئینی حقوق کے لیے اس لیے بات کر رہے ہیں کہ جس وقت آئین میں یہ چیز شامل ہے کہ تمام کے حقوق برابر، حقوق کا برابر کا درجہ ملے گا، تو ہم حکومت پاکستان سے آپ کے چینل کے توسط سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ خدا را کہ آپ کی حکومت کو 3 سے 3.5 سال گزر گئے ہیں، کوئی اچھا قدم آپ پاکستان کے لیے نہیں اٹھا سکے، کوئی ایسا کام نہیں کر سکے کہ ملک پاکستان کی عوام کو اس کا فائدہ مل سکے، تو خدا را جاتے ہوئے ایک اچھا کام کر جائیں۔ مہنگائی تو آپ نے بہت اونچی لیول پہ پہنچا دی ہے، پٹرول آپ کہیں کا کہیں آپ نے پہنچا دیا ہے، مگر ایک اچھا کام کرتے جائیں کہ گلگت اور بلتستان کی عوام کو ان کا آئینی حقوق دے جائیں، ان کا آئینی حق دے جائیں انہیں، وہ قوم، وہ علاقہ، وہ عوام آپ کو پوری زندگی دعائیں دے گی۔ جی تھینک یو میاں صاحب۔ ناظرین آپ نے سنا میاں صاحب کی باتیں کہ ایک تو ہمارا جو سیاح ہے اس نے عالمی ریکارڈ قائم کیا ہے، ہر چینل کی وہ زینت بنا ہوا ہے۔ دوسرا گلگت بلتستان کے حوالے سے انہوں نے ان کے آئینی حقوق کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور ایسا ہونا بھی چاہیے۔ حکومت کو ان کی ریکویسٹ ہے یا حکومت کو یہ مشورہ بھی دے رہے ہیں کہ یہ جو ان کے حقوق ہیں جو ان کو ملنے چاہیے، اسی طرح ہمارا جنوبی پنجاب ہے اس کو بھی اس کے حقوق ملنے چاہیے۔ جی میاں صاحب بتائیے گا کہ آواز اٹھائیے خاص طور پہ گلگت بلتستان کے حوالے سے، یہ آپ اسی طرح آواز اپنی بلند رکھیں گے، جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھیں گے، یا کہ پیچھے ہٹ جائیں گے؟ یہ بتائیے گا ذرا پلیز۔ جی آپ کی اس بات کا میں جواب ایک شعر میں دوں گا، ہم اہل وفا حق کہنے سے، ہم اہل وفا حق کہنے سے باز آئے تھے نہ باز آئیں گے۔ تو جب بھی کسی حق کی آواز آپ اٹھاتے ہیں تو ان کی راہ میں مشکلات ہمیشہ آتی ہیں، اور راہ وفا کے مسافر کبھی اپنی راہ تبدیل نہیں کیا کرتے۔ ہم نے ایک جد و جہد کو عظیم جد و جہد کا نام دیا ہے، عظیم مقدس مقصد کا نام دیا ہے، تو ہم انشاءاللہ کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک کہ ہمارے گلگت بلتستان کے بھائیوں کو ان کے آئینی حق نہیں مل جاتے۔ ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ ہیں، اور یہ حکومت وقت سن لے کہ اپنا رویہ درست کر لیں اور ان بیچاروں کو آئینی حقوق کے فوری طور پہ ان کا درجہ دیا جائے، نہیں تو پاسبان پورے ملک میں پھیلے ہوئے پاسبان جو ہو سکا انشاءاللہ تعالیٰ ایک لیمٹس میں رہتے ہوئے اپنے احتجاج کریں گے، اور اتنا احتجاج کریں گے کہ آپ لوگ تنگ آ کر ان کو آئینی حقوق دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جی تھینک یو میاں صاحب، بہت آپ نے اچھی بات کی۔ آپ اس کے خلاف جو ہے وہ جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے میاں ذیشان ایڈوکیٹ، جو کہ مرکزی صدر تھے پاسبان ڈیموکریٹک موومنٹ پارٹی کے۔ تو اسی کے ساتھ جو ہے وہ اپنے ہوسٹ کامران فیصل کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں کسی اور پروگرام میں کسی اور مہمان کے ساتھ۔ السلام۔